हाज़िरीन इकराम, माहिदीन शहर, शम्ए उर्दू के परवानों और अजीज साथियों, आज मैं अपने आप को बड़ा खुश नसीब समझता हूँ कि उस्तादुल असातिज़ा आली जनाब प्रोफेसर साहब अब्दुल सत्तार साहब ने तलबा के लिए एक सेमिनार मुनक़्क़द किया है। यूँ तो सेमिनार बहुत मुनक़्क़द हुआ करते हैं, लेकिन हम जैसे तलबा को रियासती व मुल्की सतह पर मुखाले पेश करने के लिए मौके नहीं मिलते। ये आपका एहसान नवाजिश और करम फरमाई है कि आपने हम जैसे नाक़िज़ुल अक़ल तलबा व तालिबात के लिए एक सेमिनार मुनक़्क़द किया है। इसमें मुझे मुखाला पेश करने का मौका दिया। इसके लिए मैं आपका और शोबे उर्दू श्री वेंकटेश्वरा यूनिवर्सिटी व मुंतज़मीन का बेहद मशकूर व ममनून हूँ। दोस्तों, आज के सेमिनार में मेरे मुखाले का उन्वान है डॉक्टर वहीद कौसर की नात गोई। डॉक्टर वहीद कौसर की पैदाइश 14 नवंबर 1950 को करनूल में हुई। आपका बचपन गहरे मजहबी माहौल में गुजरा। बिस्मिल्लाह खानी के बाद आपको मदरसा मोतियागंज में शरीक कर दिया गया। डॉक्टर वहीद कौसर का खानदान चूंकि इल्म और अदब का गहवारा था, जहां बच्चों को उर्दू, फारसी और अरबी जुबानों की तालीम बचपन ही से घर के माहौल में दी जाती थी। वहीद कौसर उर्दू जुबान और अदब से दिलचस्पी इब्तिदाई से रही। तवारिस के तौर पर आपको भी शायरी का ज़ौक़ बचपन ही से रहा। डॉक्टर वहीद कौसर को शेर और अदब का ज़ौक़ विरसे में मिला। उन्होंने 15-16 साल की उम्र ही से शेर कहना शुरू किया। उनके इल्मी व अदबी ज़ौक़ को परवान चढ़ाने में जहां उनके घर और शहर का माहौल अहम है, वहीं उनके बड़े भाई सैयद अमीनुद्दीन अमीन, अमीर अली खान यसीर, प्रोफेसर सैयद अब्दुल फजल महमूद खादरी फैजी का अहम रोल रहा है। डॉक्टर साहब ने मज़कूरा अफराद की सोहबत से इक्तिसाब फैज़ हासिल किया है। 1980 के दहर से रायलसीमा में उभरने वाले अहम और काबिल शोरा में डॉक्टर वहीद कौसर का शुमार होता है। अपनी 65 साल जिंदगी में से तकरीबन 50 साल उन्होंने शेर और अदब के मुतालिए और तख्लीकी व तनकीदी में अमल में सर्फ किए हैं। जहां तक शेर गोई का ताल्लुक है, डॉक्टर वहीद कौसर गजल, नज़म, हम्द और नात गोई जैसे मौज़ूआत से खुसूसी दिलचस्पी रही। चुनांचे मौसूफ के शायराना ज़ौक़ और असनाफ को इस मुख्तसर वक्त में पेश करना नामुमकिनात में से है। चुनांचे मैंने मेरे मुखाले का उन्वान डॉक्टर वहीद कौसर की नात गोई को मुंतखब किया है। डॉक्टर साहब का मशहूर शेरी मजमुआ अक्स शफक के पहले हिस्से के मुतालिए से आपकी नात गोई का अंदाजा होता है, जिसमें 2 हम और 20 नातें शामिल हैं, जिसमें डॉक्टर साहब की नात गोई के अनासिर तरकीबी नुमायां हो सकते हैं। नात एक बरगदीदा और पाक मौज़ूआती सिंफ शायरी है जो किसी फनी साख्त बंदिश अज्जाए तरकीबी ही से नहीं बल्कि जुबान और बयान के खैर और बंद से भी बिल्कुल बेनियाज है। इसमें तक़द्दुस एहतराम, इताअत व इत्तिबा, अक़ीदत व ईसार, इश्क व मोहब्बत की सरशारी के तमाम एहसासात और जज्बात कार फरमा होते हैं। जब शायर नात गोई की तरफ माइल हो तो उसके लिए लाजिम व जरूरी है कि वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात वाला सिफात की अजमत से बाखबर हो। वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजद नजात, मुंबई हसनात, सरचश्मे तैयबात, सिराज मुनीर और मोहसिन इंसानियत होने का यकीन दिल में रखता हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वालहाना अंदाज में फिदा होने और दीवाना वार कुर्बान हो जाने को अपने खुश नसीबी समझता हो। यही वो बुनियादी बातें हैं जिनसे नात गोई में असरअंगेज़ी का पहलू पैदा होता है। डॉक्टर वहीद कौसर एक संजीदा सैयदजादे हैं। इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनकी शिरिश्त में मौजूद हैं। उनके नजदीक नात कहने से कोई अमल अफजल और बेहतर नहीं। फरमाते हैं, नात कहता हूँ कौसर तो कहता है दिल, नात कहता हूँ कौसर तो कहता है दिल, उससे बेहतर कोई और यारा नहीं। अक्सर शोरा नात में हमदिया और मुनक़बदी अशआर भी शामिल कर लेते हैं। नातों में ऐसा करना जुर्म नहीं है, लेकिन ऐसी नातें ठेठ नातों के जुमरे से निकल जाते हैं। डॉक्टर वहीद कौसर की नात गोई ऐसी नहीं है जिसमें हमदिया या मुनक़बदी अशआर शामिल हो। इस लिहाज से डॉक्टर वहीद कौसर की नातें ठेठ नात की उम्दा में मिसाल हैं। वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला के बाद उस मखलूक से सबसे बरगज़ीदा व आला होने को तस्लीम करते हैं। अशआर मुलाजा हो, कलिमे तैयब हो या आयात हो कुरान की, कलिमे तैयब हो
خدا سرکار سے، اکمل ہیں بشریت میں تو کامل ہیں نور میں، اکمل ہیں بشریت میں تو کامل ہیں نور میں، ایک بات ابتدا کی تو ایک انتہا کی ہے۔ ڈاکٹر وحید کوثر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو کائنات کی سب سے بلند و بالا عظیم المرتبت ہستی ہونے پر یقین بلکہ ایمان رکھتے ہیں۔ اس ہستی بے مثال سے وہ اپنی والہانہ محبت کے اظہار میں جس قدر سلیقے و احترام کو ملحوظ رکھا ہے، اس سے ان کی ذہنی آسودگی اور ایمان کی پختگی اور آرزوئے وصال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رنگ نمایاں ہیں۔ ذیل کے اشعار ہمارے بیان کی تصدیق کرتے ہیں۔ امڑا ہوا آنکھوں میں طوفان نرالا ہے، امڑا ہوا آنکھوں میں طوفان نرالا ہے، دیدار محمد کا ہیجان نرالا ہے۔ کائنات کا وجود انہی کی ذات بابر کا صدقہ ہے، اور انسان کا اشرف ہونا انہی کی بدولت ہے، اور انسان انہی کی ذات فیض رضا سے آخر تک فیض حاصل کرتے رہے گی۔ ان موضوعات کو ڈاکٹر وحید کوثر نے جس خوبی سے پیش کیا ہے وہ اپنی مثال آپ ہیں۔ ان کے نزدیک مخرب بارگاہ ایزی ہونا ہے تو عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم لازم ہے۔ ذیل کے اشعار ملاحظہ ہو، جو روشنی حیات کی ہے راہوں میں ہے نور، جو روشنی حیات کی ہے راہوں میں ہے نور، وہ روشنی مدینے کے شمس الضحیٰ کی ہے۔ حسن یوسف مخیت فقط ذات تک، حسن یوسف مخیت فقط ذات تک، تم سے روشن جہاں ہے خدا کی قسم۔ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہوتا، کوئی عمل عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر احسن طریقے سے انجام نہیں پاتا، اور نہ ہی اس کی قبولیت کا امکان ہے۔ ڈاکٹر وحید کوثر بھی اسی نظریے کے حامی ہیں۔ فرماتے ہیں وہ حبیب کبریا ہے احمد مختار ہے، وہ حبیب کبریا ہے احمد مختار ہے، جو دیوانہ ہو گیا اس کا وہی ہوشیار ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر ڈاکٹر وحید کوثر کا عقیدہ بھرا اسلوب ملاحظہ ہو۔ دے کے دشمن کو بھی دنیا میں دعائیں آقا، دے کے دشمن کو بھی دنیا میں دعائیں آقا، ہم کو انداز محبت کے سکھانے آئے۔ قرآن کیا ہے اسوہ احمد کا آئینہ، قرآن کیا ہے اسوہ احمد کا آئینہ، ہم کو انداز محبت کے، قرآن کیا ہے اسوہ احمد کا آئینہ، توصیف جس میں آپ کی ہر ایک ادا کی ہے۔ اسی طرح غرض نات کہنے کے لیے جس پاک و صاف ذہن اور عقیدت و احترام سے بھرے جذبات کی ضرورت ہے، وہیں اظہار میں اجر، الفاظ میں احتیاط، افکار میں وضاحت و نظرت، بیان میں فضاحت و بلاغت، ادائیگی میں نفاست و لطافت نعت کہنے کے لیے ضروری ہیں، اور یہ ساری باتیں وحید کوثر کی نعتوں میں مل جاتی ہیں۔ انہوں نے نعت کے کہنے میں جذبات سے زیادہ ادبی تقاضوں کو ملحوظ رکھا ہے، اور اس صنف میں طبع آزمائی کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فیض سے تعبیر کیا ہے۔ فرماتے ہیں تم لکھاتے ہو تو لکھتا ہے یہ کوثر کم ترین، تم لکھاتے ہو تو لکھتا ہے یہ کوثر کم ترین، نعت لکھوں میں تمہاری کب میرا مقدور ہے۔ بہرحال ڈاکٹر وحید کوثر کی نعت گوئی ایک طویل عنوان ہے۔ اس مختصر سے وقت میں آپ کی نعت گوئی کا تفصیلی احاطہ کرنا ناممکن ہے، لہٰذا میں وقت کا خیال کرتے ہوئے ڈاکٹر وحید کوثر کی نعت گوئی میں ان کے تخیلات، افکار اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے والہانہ محبت بھرے جذبات کو اختصار کے ساتھ پیش کرتے ہوئے اپنی جگہ لیتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔